बॉस काम हो गया, अब कल का जश्न हमारा होगा बॉस। मूसा, तुम्हारी इन रगों में दौड़ने वाला खून और इस मिट्टी की खुशबू आज हमारे कदमों में तड़पती नजर आएगी। खेल खत्म मूसा, खेल खत्म। हमारी तरफ से 14 के साथ को बहुत बहुत मुबारक हो। अगस्त के हवाले से मैं बोल रहा हूँ, तैयारियां करनी है। अब तुम बताओ क्या करना है। हाँ 14 अगस्त का सोच रहा हूँ यार, मैं भी 14 अगस्त का करते हैं यार मूसा। बैठो, मैं तुम्हें बताता हूँ 14 अगस्त के हवाले से। देखो, हर साल की तरह इस साल भी इंशाल्लाह 14 अगस्त जो है अच्छे तरीके से मनाएंगे, तुम इस चीज़ की टेंशन नहीं लो। लेकिन इस बार हम चाह रहे हैं कि कुछ डिफरेंट कर सके 14 अगस्त। यार हाँ मूसा, मैं भी सोच रहा हूँ यार। लेकिन यार मूसा, हालात इतने टाइट हैं यार कि, लेकिन करेंगे यार, करना है क्योंकि हमारे मुल्क की आज़ादी है यार। 14 अगस्त मनाएंगे हम, मनाएंगे यार, कुछ भी हो 14 अगस्त को मनाएंगे। हारिस, जैसे मैंने तुम्हें बताया, पिछले साल से ज़्यादा अच्छी हम इस बार 14 अगस्त मनाएंगे। और बाकी तुम्हारी बात तो बिल्कुल सही है कि हालात वाकई आज कल बहुत टाइट हुए हुए हैं, पैसों की तंगी हो गई है। लेकिन अल्लाह मालिक है, लेकिन हमारा जो जज्बा है ना 14 अगस्त के लिए, वो कम नहीं होना चाहिए। तुम टेंशन नहीं लो, हम इस बार अच्छी 14 अगस्त मनाएंगे। हाँ यार मूसा, तुम ठीक कह रहे हो यार। हाँ हम मनाएंगे यार, कुछ भी हो हम इस बार 14 अगस्त लो हाथ, चलो यार, चलो। हाँ यार मूसा।
اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر یہ کپڑا لینا تو وہ کہاں جا رہا ہے؟ یہ کپڑا نہیں ہے، یہ میری جان ہے، پاکستان کی شان ہے، شان ہے۔ بٹے ڈرامے بچہ میں نہیں دوں گا، یہ میری شان ہے، یہ میں نہیں دوں گا، یہ میری شان ہے۔ اوے تم لوگوں کو شرم نہیں آتی ایک بزرگ سے آدھا بھائی کرتے ہوئے؟ تمہیں ہیرو بن رہے کیا؟ ارے بابا یار حارث تم ٹھیک ہو؟ چلو ہم مزہ چلتے ہیں۔ اکیلے بہت بھاری ہے۔ بابا آپ ٹھیک ہے؟ بیٹے پرچم کی حفاظت طاقت سے نہیں کردار سے ہوتی ہے، آج تم دونوں نے اس کا حق ادا کر دیا ہے۔ بابا یہ پرچم نہیں ہماری جان ہے، اور اس پہ ہر اٹھنے والا ہاتھ جھکنا سیکھ کر جائے گا۔ پرچم کی پکار یہ عظمتوں پاکستان زندہ باد۔ موسیٰ تمہاری بزدلانہ وفاداریاں اس زمین کو نہیں بچا سکتی، کل کا سورج ہمارے نام کی فتح اور تمہارے نام کا کفن لے کر طلوع ہوگا۔ ارے موسیٰ تمہارا کیا ہوگا؟ موسیٰ یہ آئے تو ادھر ہی تھے یار، یہ غائب کہاں ہو گئے؟ تم ٹینشن مت لو، بھاگ کر جائیں گے کہاں؟ اگر یہ اس دھرتی پہ بھی چھپ گئے نا تو دھرتی چیر کے پار نکال لوں گا میں ان کو۔ چلو میرے ساتھ۔ گڈ۔ ہاں روکی، کیا عذاب آ گیا جو پریشان ہو اتنے؟ بس موسیٰ کا مسلط ہمارے پیچھے پڑ گئے۔ آنے دو ان کو، آنے دو، دیکھ لیں گے کیا کر سکتے ہیں یہ۔ ایک بڈھے، یہ جو تم آزادی کا جشن منا رہے ہو اس کو میں ماتم میں بدل دوں گا۔ چھوڑ جھنڈا، چھوڑ دے۔ جھنڈا نہیں چھوڑ سکتا، چھوڑ سکتا ہوں، یہ میرے وطن کا جھنڈا ہے۔ نہیں چھوڑے گا، میں یہ جھنڈا نہیں چھوڑ سکتا، یہ میرے وطن کا جھنڈا ہے۔ نہیں، تمہیں بتاؤں گا آزادی کیا ہوتی ہے۔ کی پکار یہ مٹی کی قسم ہے، یہ روح کی للکار۔ کے سائے میں تمہاری ہر سازش کو نظام نہ کر دیا ہو تو میرا نام موسیٰ نہیں۔
आ गए सामने, क्या समझ रखा था? परचम को पकड़ लेने से हीरो बन जाओगे? तुम्हारे अभी सबक सिखाता हूँ मैं। परचम नहीं, हमारी शान, इसमें बसी हमारे शरीरों की जान, इसकी हिफाजत करना हमारा फर्ज। और तुम हमें क्या सबक सिखाओगे? हम तुम्हें बताएंगे परचम की अहमियत क्या है। इस परचम के साए में तुम्हारी हर साजिश को जलाकर लाश न कर दिया तो मेरा नाम मूसा नहीं। परचम की पुकार शरीफों की शराफत को कमजोरी समझ बैठे। लिखे जाने को है, अब बताओ कैसा लगा इस धरती के बेटों से टकरा कर? परचम की पुकार तारी लिखे जाने को है, देखते रहिए परचम की पुकार।